बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, आज अल्लाह की मुकर्रर करदा हदूद में रहना और ममूनात को तर्क करने से बंदे को पाकीज़गी अता होती है मेरे प्यारे हजरात। और आज का दौर आपको पता ही है मेरे प्यारे दोस्त, खाली दुनिया की पड़ी है। तो मेहरबानी इकराम दोस्तों, जो भी कोई नया आया हो चैनल पे प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक शेयर कर दिया करो अगर बात हमारी अच्छी लगे, क्योंकि जो भी हम आपको बात बताएंगे दोस्तों बहुत ही अच्छी बात होगी। और ये ऐसी बातें होती है मेरे प्यारे हजरात, इसमें बहुत आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिल ही जाता है। तो मेरे प्यारे हजरात, तो मैं बस आपको यही मैं कहना चाहता हूँ कि आप अच्छी तरह वीडियो देखे करो इस्लामिक चैनल का, चाहे मेरे वीडियो पे हो चाहे दूसरे वीडियो पे हो। बस मैं यही आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ। तो चलो बात की तरफ चलते हैं मेरे हजरात, जो हमने आपको शुरू में ही बता दिया। तो आगे चलते हैं। ये फानी दुनिया नफ्स को लुभाने, बहकाने और लिज्जत देने वाली हराम व नापाक रंगीनियों से भरी पड़ी है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको पता ही है आज का दौर कैसा चल रहा है दोस्तों। हर कोई अपने ही मस्ती में मस्त रहता है, लेकिन अल्लाह को तो अक्सर कोई लोग मुश्किल से ही याद करना पसंद करते हैं, क्योंकि सब अपने ही अपनी पड़ी है इस दुनिया में दोस्तों। किसी को कुछ पता ही नहीं, मरना याद नहीं, खाली दुनिया की ही जिंदगी जीना पसंद कर रहे हैं। तो मेरे दोस्तों, जो अपने नफ्स को उनसे ना बचाया पाया, उसने अपने आप को और अपने आमाल को आलूदा कर लिया, यानी नापाक कर लिया मेरे प्यारे दोस्तों। क्योंकि आज का दौर में इंसान वही अच्छा है दोस्तों जो कम में ही शुक्र पढ़ ले अल्लाह ताला का। क्योंकि मेरे हजरात, बहुत से जमाने में कितने कितने बड़े बड़े बादशाह राजा कौन कौन आया दुनिया में, सबका नामो निशान दुनिया से मिट गया मेरे प्यारे हजरात। हम तो जब से हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर और आज तक की बात तारीख उठा के देख लो, सब यही किया उन लोगों ने कि ये मेरा और तेरा और मेरा और तेरा। जो नेक लोग थे वो दोस्तों अपने अल्लाह को याद किया उन लोगों ने। क्योंकि आप देख लो दुनिया में, अगर कभी भी तुम मुसलमान को देख लो या किसी भी देख लो, जो कोई नेक इंसान होगा उसके पास दौलत ना होगी दोस्तों, क्योंकि उसे दौलत से कोई मतलब वास्ता ही नहीं होता। आज के दौर में खाली अपनी खुशी ख्वाहिशात, जो इतनी इस तरह से ख्वाहिश पूरी करने पे लगा होता है इंसान, ये नहीं कि अपने अल्लाह को मना लूँ, अपने अल्लाह से कुछ मांग लूँ, खाली बस अपनी ख्वाहिशात पे ही लगा हुआ है। और इस तरह से लगा हुआ है उसे कुछ भी नहीं पता दीन दुनिया का। दुनिया में हराम व नापाक की कसरत इंसान को बहुत मुतासिर करती है मेरे दोस्तों, जिनकी वजह से वो गाफिल हो जाते हैं, जबकि उस फानी दुनिया की लिज्जतें भी फानी हैं। और इससे बचकर रहने वाले के लिए अल्लाह के पास बेहद बेहिसाब और लामहदूद अजर है मेरे प्यारे दोस्तों। जिसका मतलब है दोस्तों, इस दुनिया से अगर दिल लगाओगे तो समझो जहन्नुम ही मिलेगा, और अल्लाह से दिल लगाओगे उस इंसान को दोस्तों वो ऊंचा मकाम है कि आप समझ भी नहीं सकते। क्योंकि कुरान पाक में ऐसे नहीं हुआ, जो आपको पता है बार बार यही के बार किया मैंने यही, क्योंकि कुरान पाक ने जन्नत जहन्नुम के बारे में ज़रूर हमको इत्तला की है। क्योंकि कुरान पाक वो कुरान किताब है मेरे दोस्तों, ये कोई आम किताब नहीं जो कि आपको पता है किसी ने लिखी नहीं, ये अल्लाह का फरमान है, खाली अल्लाह का फरमान। दुनिया की हदों से दोस्तों जो लग गया, जिसने दिल लगा लिया दुनिया से, तो समझ लो उसका खसारा इस दुनिया में भी और आखिरत में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको जैसे मैंने बताया ये दुनिया फानी है और फानी ही रहेगी मेरे दोस्तों। तो अल्लाह ताला को हमेशा बस यही चाहता हूँ मैं कि अल्लाह ताला से हमेशा मगफिरत की दुआ करो मेरे प्यारे हजरात।
اور آگے بڑھنے سے پہلے آپ کو میں بتا دوں دوستو، آیت میں اللہ نے فرمایا، اے عقل والو، جیسا کہ اس زندگی کے رنگینیاں خواہشات بندے کے لیے آزمائش و امتحان ہیں، اسی لیے اللہ نے اپنی ہدایات کے ساتھ انسان کو عقل و شعور بھی عطا کیا تاکہ وہ حلال اور حرام کا فرق پاتا کر سکے دوستو۔ لیکن آج کے زمانے میں زیادہ تر ہم دیکھیں گے حرام کے ہی پیچھے لوگ ہیں، کیونکہ ان سے کم میں شکر ادا نہیں ہوتا۔ وہ جب بھی چاہیں گے حرام کی ہی کمائی کے پیچھے زیادہ ان کو اچھا لگے گا۔ دوستو یہ سب کرنا چھوڑو، کیونکہ اگر حرام کما بھی لوگے، جو قسمت میں ہوئے گا وہی، لیکن تم حرام سے پرہیز کر لو، کیونکہ حرام ایک چیز نہیں ہوتی دوستو، بہت سارے ایسے حرام ہیں، بہت زیادہ ایسے حرام چیزیں ہوتی ہیں جو ہم اکثر انجانے اور نہ انجانے میں کر بیٹھتے ہیں۔ تو مہربانی اکرام اپنے اللہ کو منانے کی کوشش کرو، نہ کہ اس حرام کے پیچھے اور اس فانی دنیا کے پیچھے اپنی زندگی نہ کماؤ، کیونکہ آپ سب جانتے ہو آخر کار یہ دنیا تو چھوڑنی ہے، اور جب دنیا ہی چھوڑنی ہے تو میرے پیارے دوستو کیوں لگاتے ہو اس دنیا سے دل؟ اللہ سے دل لگاؤ۔ اس کی قرآن پاک میں جتنے ہمارے بتائے گئے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیسے جینا سکھایا اور کیسے ہمیں آخرت کے لیے بتایا گیا، تو اس پہ عمل کرنے کی زیادہ سے زیادہ آپ توفیق ادا کرے کرو میرے پیارے حضرات۔ یہ بہت ساری ایسی باتیں ہیں میرے دوستو جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہر بار ہم کو قرآن پاک میں چھوٹی چھوٹی باتوں میں بتا دیا ہے انسان کو کہ تمہارے لیے کیا بہتر ہے اور کیا غلط ہے۔ پاک ناپاک کا فرق سمجھ سکے جب بندہ غور و تدبیر کرے گا، اللہ کا ڈر رکھتے ہوئے خود کو پاک رکھے گا، تو عزت و اکرام اور کامیابی و سرخروئی پائے گا میرے دوستو، جو کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے سے وعدہ کیا ہے، کیونکہ جو وعدہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے کیا ہے اسے کوئی بھی جھٹلا نہیں سکتا۔ اگر کسی نے غلط کام اس دنیا میں حرام حلال کا نہ فکر کرتے ہوئے وہ ساری حدیں پار کر دی جو قرآن کے دائرے سے، جو حدیثوں کے دائرے سے، جو سنت رسول کے دائرے سے باہر ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ خسارہ میں اس دنیا میں تو کیا آخرت میں رہے گا، کیونکہ اس میں اس طرح سے مبتلا کر دے گا اللہ تعالیٰ اس دنیا میں ہی کہ اس کو سمجھ بھی نہ آئے گی۔ تو میرے پیارے دوستو میں یہی آپ سے گزارش کروں گا، اس پاک پروردگار کو جو اپنا پاک پروردگار ہے اس کی باتوں پہ چلو، جو کہ قرآن پاک میں ہمارے ساری باتیں دین دنیا کی بتائی گئی ہے۔ کیونکہ دنیا میں دوستو پتہ نہیں کتنے لوگ آئے اور کتنے گئے، کتنے بادشاہ اور کتنے آئے، لیکن سب کا دوستو جو کہ ہمارے بہت سارے اولیاء آئے ہیں، بہت سارے نبی آئے ہیں، ان کے تاریخ اٹھا کے دیکھ لو، جو کہ غلط لوگ تھے ان کا اثر کیا ہوا ہے۔ اور آج بھی وہی قیامت کا وقت نزدیک آتا جیسے جا رہا ہے، اور سب کے سب دیکھو کس طرح کسی کو کچھ فکر نہیں ہے، چھوٹے بڑے کی، ماں باپ بہن بھائیوں کی کسی کی فکر نہیں، صرف جو کہتے ہیں نا النفسی وہی ہو رہا ہے دوستو۔ اگر کوئی بھائی پڑا ہے، اگر کوئی غریب ہے، وہ دوسرا بھائی اس کو لوٹنے کی کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح اس کو میں سب کچھ ہتھیا لوں، لیکن اللہ سب دیکھ رہا ہے کتنے دن کے لیے وہ ہتھیائے گا میرے پیارے حضرات، زیادہ ٹائم اس کو نہیں نکلے گا۔ اس لیے میں اللہ تعالیٰ آپ سبھی سے یہی گزارش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحم کا بہت ہی دریا برسا دے میرے دوستو، اور نیک اعمال کرنے کی خوب توفیق عطا فرما، کیونکہ یہ دنیا فانی ہے، اس دنیا سے دل نہ لگاؤ، آخرت سے دل لگاؤ، اپنی موت کو گلے لگاؤ۔ آمین۔